पॉलिसी रेट को एग्जिस्टिंग लेवल के ऊपर मेंटेन करेंगे, यानी कि अभी जो पॉलिसी रेट जो था, जो कि लास्ट MPC में डिसाइड किया गया था 22%, तो उसी के ऊपर कमेटी ने उसको बरकरार रखने का फैसला किया है। स्टेट बैंक का अगले 2 माह के लिए शरह सूद 22% बरकरार रखने का ऐलान। मुआशी अशारियों में बेहतरी आई, अगले बरस महंगाई में तेजी से कमी आएगी। शरह 29% से कम होकर 22% तक आने की तवक्को। दरामदाद पर पाबंदियां उठा ली गई। मुआशी शरह नमू 2 से 3% रहेगी। गवर्नर स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी के निकात बता दिए। IMF की तरफ से शरह सूद बढ़ाने की शर्त का तासुर मुस्तरद। मुआशी सूरत हाल में बेहतरी और शरह सूद बरकरार रखने की खबरों का पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पर मजबूत असर। 100 इंडेक्स 48,000 पॉइंट्स की नफसियाती हद पूर कर गया। इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 5 पैसे बढ़कर 286 रुपए 50 पैसे हो गई। ओपन मार्केट में अमरीकी करेंसी 292 रुपए पर मुस्तहकम। सोने की फी तोला कीमत 2500 रुपए कम होकर 2,22,200 रुपए हो गई। CPEC के दूसरे मरहले में नया मॉडल बिजनेस, सरमायाकारी, ज़राअत और IT पर तवज्जो दी जाएगी। पाकिस्तान अपनी मसनूआत चीन को बरामद कर सकेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक चीन दोस्ती में कोई रुकावट बर्दाश्त न करने का ऐलान। इक़्तिसादी राहदारी के 10 साल मुकम्मल होने पर तकरीब में मुफाहमत की कई याददाश्तों पर दस्तखत। चीनी नायब वज़ीर आज़म ही लिफिंग को हिलाल पाकिस्तान अवार्ड अता। ऐवानी सदर में पुरवकार तकरीब में वज़ीर आज़म, मुसल्लह फ़ौज के सरबराह, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली समेत आला शख्सियात की शिरकत। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को वज़ीर आज़म हाउस में ज़ोहराना भी दिया गया। लिफिंग की आमद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो समेत वफाकी वज़रा का खैर मकदम। पाकिस्तान की $6 ट्रिलियन से ज़ायद मालियत की मादनियात पर कल से काम शुरू करने का ऐलान। 2 दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान में $46 अरब की सरमायाकारी की नवीद सुना दी। सऊदी अरब ने 24 और UAE ने $22 अरब का सरमाया लगाने की यकीन दहानी करा दी। चागी में 6 से 7 माइंस में सरमायाकारी की जा सकती है। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने खुशखबरियां सुना दी। तोशाखाना फौजदारी केस में चेयरमैन PTI का बयान रिकॉर्ड न करने की इस्तदा मुस्तरद। अदालत ने दफा 342 के तहत बयान कलमबंद कराने के लिए कल सुबह 9 बजे ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। सेशन अदालत जल्द फैसला सुनाना चाहती है ताकि अपीलें गैर मौसर हो जाएं। इंसाफ की तवक्को कैसे की जा सकती है? वकील ख्वाजा हारिस के दलाइल। तोशाखाना केस के आखिरी मराहिल पर PTI वकला की चीफ जस्टिस से मुलाकात क्यों हुई? लीगी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ का सवाल। चेयरमैन PTI पर केस में ताखिरी हरबों का इल्ज़ाम। वाज़ेह कर दिया, तोशाखाना तहाइफ की तफसीलात अदालत में बताना होंगी। नस्ल टावर केस में साबिक डी जनरल सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मंजूर कादर काका और खैर मोहम्मद दहरी की अबूरी जमानत में तौसी मुस्तरद। एंटी करप्शन अदालत ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके जेल भिजवा दिया। आइंदा समात पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। मुल्जिमान पर नस्ल टावर की जमीन 700 गज से बढ़ाकर 1100 मुरब्बा गज करने का इल्जाम। बाजौड़ धमाके में जामहक अफराद की तादाद 48 हो गई। 67 जख्मियों में से 6 की हालत तशवीशनाक। मरने वालों की नमाज जनाजा और तदफीन का सिलसिला जारी। खुदकुश धमाके में 12 किलो बारूदी मवाद और बॉल बेरिंग इस्तेमाल किए गए। CTD ने धमाके का मुकदमा दर्ज कर लिया। तहकीकाती टीम ने जख्मियों के बयानात कलमबंद कर लिए। इलाके की जियो फेंसिंग रिपोर्ट भी मुकम्मल। बाजौड़ धमाके पर आलमी बरादरी का शदीद इजहार मजम्मत। अमरीका, सऊदी अरब, कतर, मुत्तहदा अरब अमारात, कुवैत, मिस्र और ईरान समेत आलमी इस्लाम और तंजीमों का पाकिस्तान के साथ हर मुमकिन ताउन का ऐलान। इस्लामी ताउन तंजीम और खलीज ताउन कौंसिल का भी पाकिस्तान से इजहार यकजहती। तशद्दुद का शिकार घरेलू मुलाजमा की जिंदगी बचाने की जंग। लाहौर के जनरल अस्पताल में रिजवाना की फिजियोथेरेपी। मेडिकल बोर्ड ने गुज़श्ता रोज रिजवाना के लिए 48 घंटे अहम करार दिए थे। एक फेफड़े में इन्फेक्शन और दूसरे में खून के क्लॉट की तशखीस हुई थी। कराची के इलाके गुलिस्तानी जौहर पहलवान गोट में नौजवान गैरत के नाम पर कत्ल। भाई ने फायरिंग करके अपनी बहन को भी जख्मी कर दिया। जोड़े ने चंद रोज कबल पसंद की शादी की थी। मुलजिम फायरिंग के बाद फरार। कराची के इलाके सिंधी मुस्लिम सोसाइटी में पुलिस और मुल्जिमान के दरमियान फायरिंग का तबादला। अहले खाना को यरगमाल बनाने वाले ब्लैक कोरोला गैंग का कारिंदा मारा गया। 2 साथी जख्मी हालत में गिरफ्तार, एक फरार हो गया। पुलिस ने मुल्जिमान के कब्जे से असलहा, एम्यूनेशन और लूटा हुआ सामान बरामद कर लिया। कराची में मलीर कैंट रोड पर पानी का टैंकर उलटने से शदीद ट्रैफिक जाम। गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। पुलिस और इंतजामिया की मदद से टैंकर को हटाकर सड़क बहाल की गई। सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ केस में एक बार फिर फुल कोर्ट बनाने की दरखास्त दायर।
چیف جسٹس دستیاب ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دیں، معاملہ ایک ہی بار حل ہو جائے گا، درخواست گزار کا موقف۔ نون لیگ بلوچستان کی اہم وکٹیں اڑانے کو تیار، جام کمال، محمد خان لہڑی، سردار سرفراز اور انوار الحق کاکڑ کی حکمراں جماعت میں شمولیت متوقع۔ وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد میں آج بلوچستان سے متعلق اہم اجلاس ہوگا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے مردم شماری پر ایک بار پھر شدید تحفظات، کراچی کی آبادی 3 کروڑ سے کم ہرگز تسلیم نہیں کی جائے گی، خالد مقبول صدیقی کا 2 ٹوک اعلان، نئی مردم شماری کے تحت حلقہ بندیوں تک انتخابات نہیں ہوں گے، فاروق ستار بھی برس پڑے۔ استحکام پاکستان پارٹی کا نون لیگ سے پنجاب میں 15 صوبائی حلقوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مطالبہ، لیگی حکومت بنانے کے لیے قربانی دینے والوں کو ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ بلاول بھٹو زرداری کی اماراتی وزیر خارجہ سے ملاقات، یو اے ای کے صدر کے بھائی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا، دبئی میں بے نظیر بھٹو کے مومی مجسمے کی نقاب کشائی بھی کی، بے نظیر بھٹو کا مجسمہ مادام تساؤ میوزیم دبئی میں رکھا جائے گا۔ تحریک پاکستان میں قائد اعظم کے شانہ بشانہ جدوجہد، قیام پاکستان کے بعد سیاسی میدان میں بھی سرگرم شمولیت، مادر وطن فاطمہ جناح کا آج 123واں یوم پیدائش، بانی پاکستان قائد اعظم کی بہن کی خدمات تا قیامت زندہ رہیں گی۔ نارووال میں سیلابی ریلا بھارت سے بارودی سرنگیں بہا لایا، بم ڈسپوزل اسکواڈ نے فوری ناکارہ بنا کر خطرہ ٹال دیا، دریائے راوی میں نچلے درجے کے سیلاب نے دریا کنارے سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ کر دیں، ننکانہ صاحب میں سیلابی ریلا 50 سے زائد گاؤں میں داخل، ریسکیو ٹیموں نے خواتین اور بچوں کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا، باول نگر میں سڑک بہہ جانے سے کئی افراد پھنس گئے، راجن پور میں پانی عبور کرتے ہوئے ایک شخص جاں بحق۔ سندھ میں گڈو اور سکھڑ بیراج پر درمیانی درجے کا سیلاب، خیرپور کے علاقے پیر جو گوٹ میں اور کمبٹ کے کچے میں پانی داخل، سینکڑوں ایکڑ پر پھیلی فصلیں تباہ ہو گئیں، 30 سے زائد علاقوں کا زمینی رابطہ بھی منقطع، دادو کے کچے میں 50 سے زائد دیہات زیریاب، بلوچستان میں ڈیرہ بھگٹی سے آنے والی ریلی نے نصیر آباد کے 5 دیہات ڈبو دیے، متاثرین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور، کوہی موڑ کنال کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ سے کوہلو سبی شاہراہ بند ہو گئی۔ جائیداد کی خرید و فروخت پر ٹیکس بڑھانے کے بعد فروخت کا طریقہ کار بھی مشکل، ایف بی آر نے ٹیکس ادائیگی کا ثبوت لازمی قرار دے دیا، جائیداد بیچنے والے کو نام، پتہ، نیشنل ٹیکس نمبر، قومی شناختی کارڈ یا پاسپورٹ نمبر کا اندراج کرانا ہوگا، فروخت کنندہ کی سال بھر کے ٹیکس کی تفصیلات بھی دینی ہوں۔ دعووں کے باوجود چینی کی قلت ختم نہ ہوئی، سرکاری نرخوں پر فروخت یقینی بنائی جا سکی، لاہور کی یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی چینی دستیاب نہیں، اوپن مارکیٹ میں 150 روپے فی کلو میں فروخت جاری۔ پشاور شہر میں بجلی کی 8 سے 10 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ، مضافاتی علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے بجلی غائب رہنا معمول، شہریوں کی حکومت کو دہائیاں۔ عالم اسلام کے شدید احتجاج پر ڈنمارک کا قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات روکنے پر غور، آزادی اظہار آئینی فریم ورک کے اندر ہونا چاہیے، وزارت خارجہ کا اسلاموفوبیا کے واقعات میں مداخلت کا فیصلہ۔ دنیا بھر کی بلند عمارتوں کو سر کرنے والا 30 سالہ ریمی لوسیڈ ہانگ کانگ مشن میں زندگی گنوا بیٹھا، 67 منزل عمارت کو سر کرنے کی کوشش میں حادثے کا شکار۔ آئی سی سی ون ڈے ورلڈ کپ کے شیڈیول میں تبدیلیوں کا اعلان آج متوقع، پاک بھارت میچ طے شدہ تاریخ سے 1 روز پہلے کرانے کا فیصلہ، میچ اب 15 کے بجائے 14 اکتوبر کو احمد آباد میں ہوگا۔ ایشین ہاکی چیمپئن ٹرافی کی تیاری کے لیے قومی ٹیم کا کیمپ ختم، کوچز اور سپورٹنگ اسٹاف نے کھلاڑیوں کے پریکٹس کے ساتھ نفسیاتی اور جسمانی فٹنس پر بھی توجہ دی، پاکستان ٹیم منگل کو واہگہ بارڈر کے ذریعے بھارت روانہ ہوگی۔ فیفا ویمن فٹ بال ورلڈ کپ کے دوران مراکش کی فٹ بالر نوہلا بنزینا نے تاریخ رقم کر دی، مراکش کی کھلاڑی باحجاب ورلڈ کپ میچ کھیلنے والی دنیا کی پہلی خاتون فٹ بالر بن گئیں۔ اور فارمولا 1 ڈرائیور میکس ورسٹیپن ناقابل شکست ریسر بن گئے، مسلسل 8ویں کامیابی کے ساتھ بیلجیم فارمولا 1 گراں پری ٹائٹل بھی جیت لیا۔